الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فوجد عبدا من عبادنا صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والذاكرين والشاكرين والحمد لله رب العالمين قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد معدن الجود والكرم والعلم والحكم وآله وأصحابه وبارك وسلم سجد واجب الاحترام اہل علم حضرات، عزیز مند بزرگوں، نوجوان ساتھیوں، پیارا بچاؤں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پہلا تو یہ خلاص ہو کر چلیا جو کلا جا کے سمجھا جی نو چہرو نشچت ہو دیڈا حاضر تھی جو مقصد تھا بیو کوئی نہ مسجد جا متولی جناب غنی با اوار نوار چوندا رہا ہوا کہ جمعے میں خطاب کہلا حاضر تھیو ان اعتبار تھی ای پڑے اتریلا چوندا ہوا جو قبلہ مفتی اعظم کچھ رحمت اللہ علیہ جا پوترا ہے قاسم ساجو چھوکرو یہاں مفتی کچھ جو پوترو یہاں ان نسبت سے چوندا ہوا نہ کہا ہوتا ہر اعتبار سے طالب العلم یہاں نسبت جے حساب چوندا ہوا اتریلا حاضر تھے ہوئے تو اللہ جل جلالہ جا جیکی کی اولیاء کرام ان محبوب و مقرب بندہ ہیں جے کے ولی چون تے انہی جے متعلق مختلف عقائد ہیں کلا جو مہینوں جو کو حلی رہو ہے ان میں اولیاء کرام جو تذکروں تھے تو غوث الاعظم دستگیر جی کرامات وغیرہ بیان تھے تھے پر اولیاء کرام جو قرآن پاک میں ثبوت ملے تو اصل سوال تو یہ ہے جو قرآن پاک میں انہی جو ثبوت ملے تو یا نہ تو اللہ تبارک و تعالی متعدد جگہ متھے اولیاء کرام جو ذکر کے ہیں نہ رو اللہ تبارک و تعالی قرآن پاک میں فرمائے تو جا الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذین آمنوا وكانوا يتقون اللہ جا جو کو ولی ہوئے تھا دوست ہوئے تھا محبوب و مقرب بندہ ہوئے تھا انہی کے نہ تو وہ خوف ہے تو انہیں نہیں غمگین تھیں نا تین جو ترجمو یا تشریبن جی جگہ تے پر ذکر تا آئیو ولی جو ذکر تا آئیو ہکڑی دلیل سمجھ جا بئی جگہ متھے سورہ کہف میں فوجد عبدا من عبادنا پایو انہی وہ بندے
मुझे बंदे में जानी हिकड़े बंदे के बुझणा पायो ही के पायो। हज़रत मूसा ने हज़रत यूशा खिज़र अलैहिस्सलाम के पायो। तो खिज़र अलैहिस्सलाम जो नबी हुअण में इख्तिलाफ़ करो, पर वली तो बर कई ॿी जगह मथे आयो ज़िक्र। समझ जा दलील है कि जे केॾा केॾा कुरान पाक में औलिया किराम जो वली जो ज़िक्र आए। पोइ सूरे कहफ में, इन सूरे कहफ में असहाब कहफ जो ज़िक्र है। तो ई असहाब कहफ जा 7 अने 8 इनी जो जेको कुतो, तो ई असहाब कहफ जा 7 जेको बंदा हुआ, ई केॾा पण तफ़सीर में ज़िक्र नथो मिले कि नबी हुआ, ने नबी न हुआ, दीन जी इशाअत तबलीग लाइ निकिरिया हुआ, पोइ वली हुआ। समझा न, आयो 3 जगह मथे ज़िक्र। अञा समझ जा, चौथी जगह मथे सूरे नमल में हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम पंहिंजे तख़्त शाही मथे वेही करे अने चएता जे बिल्किस जो तख़्त केरु खणी अचे, जल्दी में जल्दी तू इफ़रीत जेको काल इफ़रीत कुरान पाक में इफ़रीत जो ना आयो है, जो इफ़रीत चए जे आऊं खणी अचां। केतिरी बार में पुछे था खणी अचने जे ऊ इफ़रीत जिन्ने जी क़ौम में जाओ, तो ऊ चए तो जा आजी जेको मजलिस पर ये बर्खास्त थी एतिरी बार में इन थी मोर खणी अचां 20 मिनट यादि कलाक समझी गिरो एतिरी बार में ऊ जिन्ना चए तो जा खणी अचां। ते इन्ही जी बारगाह में हिकिड़ो अल्लाह जो बंदो वठो, नबी न हो, ऊ चए जा आऊं पलक झपक देने खणी अचां। आसिफ बरखिया तफसीर में जो नाम मिले थो, पर तफसीर में केॾा ज़िक्र न जे नबी हो। तो ई आसिफ बरखिया नबी न हो तो हाणे वली हो। तो चौथी जगह मथे सूरे नमल में पण वली जो तज़किरो आयो, वली जो ज़िक्र आयो 4। पोइ सूरे यासीन शरीफ में वजा मिन अक्सल मदीनती रजुल यसआ, लफ्ज़ त रजुल है, शहर तरफ थी दौड़दो शख्स आयो, अची करे ने चए जे इताअत करो, नबी जी रसूल जी ताबेदारी करो। तो ई रजुल लफ्ज़ है, तो ई पण नबी न हो। नेरेगिन जा तफसीर में आके जेकी की हवाला देना इनी मेनी आयत जा तफसीरू नेरेगिन जा फ़क़त तर्जुमा न, तो इनमें पण केॾा ज़िक्र न है जे ई नबी हो। ताणे लफ्ज़ त रजुल है, तो पोइ दीन जी इशाअत तबलीग लाइ निकिरियो तो वली हो। हाणे समझा जो मेन मक़सूद बयान करो है जो औलिया किराम जो ज़िक्र कुरान पाक में मिले तो या न। तो ही जेकी की आयतूं ही कुरान पाक में मुतादिद जगह मथे आके आऊं 5 हवाला देना है फ़क़त। तो मुतादिद जगह मथे औलिया किराम जो वली जो ज़िक्र मिले तो। हाणे अगर कोई चौंदो हो जो वली कोई चीज़ न थी हुए, विलायत कोई चीज़ न थी हुई, तो वो उनकी जिम्मेदारी। पर अगर जे कॾहिं एतिरो त थींदो जो विलायत जो या वली जो इनकार के कोई इन आयत जो इनकार न थींदो। अने मसइलो त हर मकतब फ़िक्र जे नज़दीक वाज़े है, जेकी की फ़िरका ने फ़रीक़ ही मेणी फ़रीक़ में ई त मसलो वाज़े है जो कुरान पाक जी हिकिड़ी आयत जो इनकार। वेठा ही मौलाना ने निकाह आमिनी जी ज़हन में हूंदो जो हिकिड़ी पण आयत जो इनकार कुफ्र है। ई हर हिकिड़े जी जेको या त कोताही चो, तंग नज़री चो, हिन आयत ते नज़र न पुगी होए, तेला करे कदाच ई चवंदा हुए जो विलायत कोई चीज़ न थी, तो उन्ही जी जिम्मेदारी। तो ही जेकी आके हवाला ॾिना मेरी जी तर्जुमो ने तशरी कयूं, एतिरो टाइम न थो हुए। हिकिड़ी जेको आके आयत करीमा तिलावत कई, इन में जा पाकी वो अक़ीदा मिलनि था। तो उन हिकिड़ी आयत जो तर्जुमो ने तशरी करियां मुख़्तसर वक़्त में। सूरे कहफ में अज फ़वजदा, समझ जा तस्निया जो सेगो है फ़वजदा अबदन मिन इबादिना, अल्लाह चए तो जो पायो बुझणे, तस्निया जो सेगो है जो बुझणे पायो मुझे बंदे मिजानी हिकिड़े बंदे के। तो पाओ बंदा नहीं आयूं था, पाए बंदा जेकी की दुनिया में इंसानी मिड़ा लाजाज बंदा है, पर अल्लाह चए तो जो ख़ास बंदे के। समझ जा ख़ास और आम जो त फ़र्क़ु। हिकिड़ो राजा है, इन जी अगरि जेकॾहिं 2 लख जी प्रजा ने रियाया है,
हाणे ई 2 लख इन जा बंदा थिया, याया ने प्रजा में 2 लख थिया, पर इनमें वरी मिलिट्री ने SRP वारा हूंदा त उन जी की पहुंचता हूंदी न राजा सोई। पोइ इन जे दरबार में अचवल करे वारा जेकी कीअं हूंदा त उन दरबाने जी बि वरी कीअं एतिरी पहुच हूंदी राजा वटि। पोइ तंहिं कनानी वरी ख़ासि हूंदो त इन जा जेको वज़ीर मुंशी हूंदा तो उन्हीं जी पहुंच बादशाह मड़े बंदा आए। पोइ इन जो जेको राइट हैंड सेक्रेटरी हूंदो उन जी वरी राजा वटि पहुचेतिरी हूंदी। तो 2 लख रियाया ने प्रजा आए मड़े बंदा, पण इनमें पण ख़ासि बंदा तो हुआ ना। तो पोइ ई अल्लाह जा जेको महबूब मुकर्रब बंदा हुआ था, वली हुआ था, उन्हीं जी आम माण्हू कहता अल्लाह वटे रसाई जी हुई थी। एतिरे लाइ अल्लाह चए थो जो फवजदा अबदन मिन इबादिना, पायो पुॼण समझ जा मुझे बंदे में जानी हिकिड़े बंदे के। हाणे ई तर्जुमो रुगो समझी के न इनसे वाज़े न थिए। कुरान पाक में बाज़ अहिड़ियूं आयतूं आहिनि जे इन्ही के सम्झे ला तफ़सीर अने अहदीस जो सहारो मिलियो। तो पुॼण पायो त केरु आहे पुॼण, कंहिंखे पायो, सवाल अचींदो। हाणे इन जी तशरीह करे ला तफ़सीर अने अहदीस जो सहारो गिनणो पवंदो। वाक़ियो त असल में ई बनियो जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम उलुल अज़्म पैगंबर ऐं साहिब शरीयत ऐं साहिब किताब ऐं पाके मसइलो इन में जको समझणो है जो औलिया किराम जी ज़ियारत ला करे ने भेड़ू कीअं कुरो है केॾा ॾींहं अक़ीदो मिले थो। त हाणे आगे आउं क़ुरान पाक में जा सम्झायां तो समझ जा त हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम साहिब शरीयत ऐं साहिब किताब ऐं उलुल अज़्म पैगंबर ऐं हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम वाज़ो खिताब करिए त इंडाणे लख लख 1.5 लख जो मजमू होए अने हिकड़ी वाज़ में 5-5 7-7 हज़ार माण्हू रोई करे इन जी पगे में लोटजी अने दीन के कबूल करे किने हिकड़ी वाज़ में लखों माण्हू है, इनमें 5-5 हज़ार माण्हू रूई रूई ने बिन बेहोश थी वञे। इंदल्लाह वजीहावन अल्लाह जे नज़दीक वज़ाहत वारा हुआ तो इन्हीं बयान करिए तो इन तरह से हो तो बाज़ इन्हीं जा जो मञे वारा उ पुछियो कंहिंखे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के जो असांखे अहिड़ो सम्झाइजे थो जो आसमान नील फार्म जे नीचे ने ज़मीन जे पट मथे जेतिरो इल्म वारो कोई न हूंदो। हाणे हदीस में आयो है जिक्र का हकीकत में मूसा अलैहिस्सलाम के जवाब ॾिने जो पूरो। मूसा अलैहिस्सलाम चयो हा भाई जॾहिं उलुल अज़्म पैगंबर या साहिब शरीयत या साहिब किताब या हैवर जे दौर में मूंखे पण सम्झाइजे थो जो रूए ज़मीन मथे मूं जेतिरो इल्म कोई ॾिनो। अल्लाह की जवाब पसंद न आयो त हदीस में जिक्र है कि मूसा अलैहिस्सलाम के चीज घुरो ई त अल्लाह के इल्म है जो के ज़मीन मथे मिणी कना वधारे चीजो ही वो मूसा अलैहिस्सलाम ही चो त हाणे अल्लाह दिलजे त नथो। मूसा अलैहिस्सलाम मेरा दिलजे त नथो परबारो चई दी जी बुल है सुधारे विच जा ना फेरे से कम गिने तो समझ जा फेरे से कम अल्लाह कुला गिने तो पाके समझायला करे। कुरान में जिक्र आयो है जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने हज़रत यूशा के अल्लाह तबारक व तआला मूसा के चे तो जो आई आज साथी में जानी हिकड़े साथी के चुंडे करे अने सफ़र कयो बते में बीरी हिकड़ी मरेली पचेली बुनेली बुगेली मच्छी खण जा ने जेड़ा उ मच्छी थी जीरी ओडा वही ने हिकड़े बंदे से मिल जा। तॾहिं मूसा अलैहिस्सलाम पर चए नथा जाला हाणे हुई अहिड़ो पंधु कराईने ई कयो सजदो ना अल्लाह जो हुक्म अची तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम इन्हीं जा कराबतदार में जा हज़रत यूशा के बेरो पुठिए था चए था जॾहिं सफ़र कहिड़ो है हाणे इन जी निशानी न जे केतिरे सूंदे निशानी आहे थी मच्छी है जेतिरी जीरी थिए उते निशानी है। हाणे 4 ॾींहं हलूं पे 8 ॾींहं हलूं पे या 12 महीना हलूं तो मड़े इन्हीं जी वाज़ो खिताबत त बंद फ़कत सफ़र करी आई त हज़रत यूशा के खणी करे ने निकिरिया पंहिंजे बते में उ पचेली मच्छी खयो हलिया वञे था दरिया जे किनारे हज़रत यूशा के कोठे करे यूशा बि नू उल्टाण न बीनो आहे इन्हीं के नबूअत पोइ मिली है इन्हीं जी उॾा बगदाद शरीफ़ में मज़ार है
تو حضرت یوشا کے کوٹھے نے حضرت موسیٰ نکرے دا ہانے نہیں وٹے نشانی کرو جڑائی مچھی جیری تھی اوڈا بندے سے ملے جو ہے اللہ بڑھ بار چاہیے نے جانا ہے بل سدارے جا نا ای پھیرے سے کم گلا گنے تو ای سمجھ جا قرآن پاک میں سجو ذکر ہے ای کو چوپانی جا آکھانی جی گال نہ سمجھ جا انہی کتابیں میں نے قرآن جو ذکر ہے تا ہانے اللہ تبارک و تعالی قرآن تو ای موسیٰ علیہ السلام અને حضرت یوشا نکرے دا ہلیا وجے دا سجوڑی سفر کرے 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 او سان جو جڑے تھکا تڑے سانجی جے وقت میں جو کو نماز ہوئی ادا کیوں آرام کیوں وری بیڈی نکریا تی بعض روایتیں میں تریڈی ہلیا یا بعض میں ایکڑو دیا لے تینی نماز بج ہوئی سرگونے سانجی تا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے یوشا بیڈی نکریا پوئے تھکا تا وارو رکھے ہوں موسیٰ علیہ السلام چون جو جہاں سندے آؤں سوما تیر این حل جا آنے این جاگ جا نے آؤں جاگا تیر این آرام کری جا تیڑی دیتے بارو رکھے ہو حلی ویادے موسیٰ علیہ السلام جو بل اتفاق سوتی جو ٹیمو آنے حضرت یوشا جاگے آتے مجمال بحرین وٹے جیر پوگا تو مچھی جو کو ہوئی تریلی پچیلی بنیلی بگیلی جیری تھی نے دریا میں چھڑی گئی ٹپ دی حلی ہوئی آنے نہیں جی نشانی ہوئی پڑھانا ہے موسیٰ علیہ السلام تا سوتا ہوا تو یوشا کے دائیں ونج اولو لازم پیغمبر صاحب شریعت نے صاحب کتابیں نہیں کہ ندر میں جا اوتھیا راجے نا اوتھیندا تیر چوندا سی تو حضرت یوشا نچو تو این کرے کرے نے اگیا نگری ویا جھنڈاڑے موسیٰ علیہ السلام اوتھیا تیر چوندے بلی ہے یعنی کہ شیطان بلائے چھڑے قرآن میں آئے حضرت موسیٰ جڑے سانجی ہوئی نہیں کہ آرام کہلا بیٹھا تاڑے پن جو ٹیفین وغیرہ کھولے تاڑے جو مچھی جو کیا لگ جائے بلا اڑے تاڑے حضرت یوشا چاہتا جو اوتا اوتا جیری تھے بھی پڑھائی سوتا ہوا موکے شیطان بلائے چھڑے آؤں بولی اسی نہ دا چاہے لفظ واضح ای قرآن میں آئے اللہ انہی جی نقل کے حضرت یوشا جو کو جواب دینا جو موکے شیطان بلائے چھڑے تو ای چاہتا جو موکے شیطان بلائے چھڑے تا آن موسیٰ علیہ السلام چاہنا تھا جو گورو مچھی ہوئی تو بھی پانگیا لو بیو مقصد ہے جو اصل مقصد دا وہ جڑا مچھی جیری تھی اوڈا جے انہی کے بندے سے ملے جو تب پاچھا ورے دا جتے مچھی جیری تھی نے دریا میں ہوتے سجو بورو بنی ہو ہانے ان بورے میں جانی پائپ ورے جی ان میں جا لے آگئے کہ حضرت موسیٰ نے یوشا انہیں ونی کرے نے ملے تا اگڑے بندے سے کیسے خضر علیہ السلام میں دا ونی نے سلام کریے دا تندانے خضر علیہ السلام انہی کے ناگ انہی نے سلام جو جواب دیا دا تو حیرت میں ہی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی انہی کے نا آنکہ کیا نہیں خبر پئی پانچی دا ملاقات پہلی بار تڑے ای حضرت خضر علیہ السلام چین دا کہ جے اللہ آنکے موٹے حلائے وین او اللہ ہم کے علم لدنی دنے انہیں ان علم سے تا ہاڑے خضر علیہ السلام جو نبی ہون میں اختلاف سمجھ جا کہ سو گنے طویل ہے پاکے ہترے جو واقعے میں جانی وہ عقیدہ ملے تا فقط ان کے سمجھ لوں کہ سو گنے طویل ہے تو ای ملے انہیں پوئے حضرت خضر علیہ السلام جو نبی ہون میں اختلاف ولی برحق آئی ہانے سوال تا ای آئے اللہ ہیڈو پھیرے سے کم گو گڑے چاہیے دینے ویدے تھے پاکے امت محمدیہ کے ان میں جانی عقیدوں سمجھائیں وہ اللہ کے تیلا کرے نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے سفر کر ہیں لیکن حضرت خضر علیہ السلام کے چاہیے سکے ہوتے موسیٰ علیہ السلام کے چاہے جا آئیں بھی آجی جگیا تے نے مسنت تے واضح خطابت نے نصیحتوں کہیں دارو خضر علیہ السلام کے چاہے جوینی نے ملو تھا جناب موسیٰ علیہ السلام سے تھئی سکے ہوتے اتھوا یہ تھئی سکے ہوتے جو خضر علیہ السلام کے چاہے اللہ جی آئیں یعنی نہ کرو یعنی موسیٰ علیہ السلام کے چاہے آئیں نہ کرو وچ میں ملی ہے نا حضرت موسیٰ علیہ السلام کی جا اللہ تبارک و تعالی حضرت خضر سوندے اللہ ہی کو اگر جے کنے ایڑا ہزار خضر موسیٰ علیہ السلام ہکڑے جے مقابلے میں وچھنو تو موسیٰ علیہ السلام سے ہزار خضر فضیلت میں نہ کوئی انہیں جو رول العزم پیغمبر ہی اترے ہزار خضر پر موسیٰ علیہ السلام جے مرتبے تے فضیلت میں پوجے نا پر ای موسیٰ علیہ السلام کے اللہ حکم اترے لکے تاکہ پاکے سمجھائے دینے کہ اولیاء کرام سے ملاقات لا بیعو نبی جی سنت ہے سمجھو دا مدے کے کیر بیو ہے حضرت موسیٰ میں کیسے ملے لا حضرت خضر علیہ السلام سے
हाणे कोई चवंदो हुई जो औलिया किराम से मिले ना वञो, दीन जी ख़िदमत छॾे करे ने ओॾा, तो पोइ ई पहलो फतवो तो उतना ही लॻे ने सेवण समझ जा। मूसा अलैहिस्सलाम हज़रत ख़िज़्र जी वली जी मुलाक़ात ला विया, ई इन्ही जी सुन्नत ने बहुकम इलाही सुन्नत है। सुन्नत आहे नबी जी सुन्नत है औलिया किराम जी ज़ियारत ला वञो ने सेवण बहुकम इलाही सुन्नत है। तो पां अगर जेकॾहिं औलिया किराम से मुलाक़ात ला वञो तो ई नबी जी सुन्नत है, उन्हीं जी ज़िम्मेदारी है। अगर जेकॾहिं इनके को सही न समझदो है तो मूसा अलैहिस्सलाम सुंदे फतवो पुॼी वेंदो, पोइ त लॻंदो न पाण त पोइ अचे। ख़ैर हिकिड़ो मसइलो सम्झा, हाणे ॿियो मसइलो सम्झा जी ई मच्छी जो रेला हाणे हिकिड़ो सवाल है जी ई निशानी न का अल्लाह वटि भई न हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम खे चए चई हलिया वञो अने जॾहिं विच जो सड़ाको थिए त सम्झी विझा मजमाल ॿार न उॾा खे बंदे से मिले थी सघे थो भाई न का अल्लाह हिकिड़ी झंडी खोड़ी छॾे भाई त अल्लाह वटि ई पण न ई मच्छी को रेला करे से पण मरेली तरेली पचेली बुनेली मच्छी को रेली ने ई जो वरी जीरी थिए। हकीकत में हिन उम्मत मोहम्मदिया के कुरान में जिक्र है भला ई जो को मच्छी जीरी थी अने ई इन्हीं जो निशान हो जेड़ा जीरी थी उड़ा जो मजमल बारे ने ई कुरान में जिक्र है। तो उम्मत मोहम्मदिया के समझायो हो कि जेड़ी रीते मच्छी हलई वही थे रास्ते में ते केड़ा जीरी न थई ई मरी पई हुई ई 2 ॾींहं जी या 3 ॾींहं जी तरेली पचेली बुनेली ई हले विया ते खणी न ठही किथे। हाणे जिंदाणे ख़िज़्र अलैहिस्सलाम जी सोट में पुगी इन्हीं जी सोट में आई तेर जीरी थी ते इन मथानी अकीदो मिले तो पाके जी ई मच्छी हले आई ते वली जी टच में आई ने जीरी थी गई। तो मोमिन बंदा अगर जेकॾहिं औलिया किराम जी सोबत में अचे इन्हीं जी टच में अचे तो इन्हीं जा मुर्दा दिल जिंदा थी ते ही अकीदो मिले तो ते एतिरे ला करे ने अल्लाह ई निशानी रखे न का अल्लाह वटि भई न गमे निशानी रखी सके। हाणे अञा इन में सवाल अचे तो समझ जा कोई कदाच ई पण सवाल करे भई ऐं बाबा चौदा पण ख़िज़्र अलैहिस्सलाम तो आया तो जीरा हुआ पांचों का गुरु है कि जो को हले विया दुनिया में जा उन्हीं जे मुतालिक है ये सवाल है हयात हुआ तो हाणे समझ जा हेतरे सुने कुरान पाक में ई ता वाज़े थी गयो। हदीस करीमा में गुरु मिले तो मुस्लिम शरीफ जी हदीस है अल्लाह जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर जुमेरात जो शोहदाए ओहद जी ज़ियारत ला वेंदा हुआ। गुरु अल्लाह जे रसूल के की मर्तबो मेड़वणो जो उन्हीं जी ज़ियारत ला वञे ना ई ता अल्लाह जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ता मिणी नबी जा इमाम पर ज़ियारत ला विया त आगे जी जो 1000 ख़िज़्र विछड़ तो मूसा अलैहिस्सलाम जे फजीलत से उन्हीं जे हिकड़े जे मुकाबले में 1000 ख़िज़्र न पहुंचे ते इन्हीं सहाबी की ता जो को शहादत मिले ये अल्लाह जे रसूल जे कदमे जे शय मिले जॾहिं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे ईमान गिनी है तॾहिं त इन्हीं के नोशे जामे शहादत मिले त ई अल्लाह जो रसूल इन्हीं वटानी त की फैज़ गिने ला न थे विया पाके उम्मत के वतारे होते जो हर जुमेरात जो आप विया त आई पण वञो मज़ारात जी ज़ियारत ला करे ने वञो ताकि आजा दिल थोड़ा नरम थिए आगे आजी मौत याद रहे। हिकिड़ो हवालो ही मुस्लिम शरीफ जी अञा एॾा शोहदाए ओहद जी ज़ियारत ला वेंदा थी वॾी रात वग़ैरह हुए तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जन्नतल बकिया में पण वेंदा हुआ ज़ियारत ला करे। हिकिड़ो मरतबो अहिड़ो थियो जो विया ज़ियारत ला करे न पोइ उॾा इन्हीं जे क़राबतदार जी मज़ारातूं हुई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जा फर्ज़ंदान वग़ैरह पढ़ी अने उस सहाबी पण उॾा ईअं दफ़न आप जी साहिबज़ादियूं पण उॾा दफ़न हुई त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी अखीअ में आंसू जा पानी निकिरिया अखीअ में जानी तो सहाबीअ ॾिठो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन जन्नत बकी कनानी ॿार आया तो पुछियो सहाबी
یا رسول اللہ آج اکھیاں جا پانی نکریا رونا سبب کرو قرابت دارے جی یاد آوی تے آپ صلی اللہ علیہ وسلم چو جے انہی قرابت دارے کہتا آؤں مجھے آگوش محبت میں قیامت جی دی انہی کے آگوش محبت میں لگائے کرے نے جنت سو میں پوجائیں گے تنے صحابی ہیں وری پوچھو کہ یا رسول اللہ انہی کے وہ اسی آئی مودا کرے لا کرے آئی آنسو کو لائے سارے ہوتا تو اللہ جو رسول جو آؤں تا اترے آنسو ساریاں تو جو اٹھیا جو کو مجھے امت جا قرابت داریں انہی لا کرے آنسو ساریاں تو وہ وری صحابی ہیں کہ پوچھی گڑو نہ پوچھی گڑو ہی ٹھیک تھے انہیں کہا وری آج انہی مسئلے میں مجھے آج تو پوچھی گڑو جو یا رسول اللہ پوٹھیا جکی اچیندا تو ہاں تا قیامت سوندے تھئی گئے جکی اچیندا میرا امت محمد یہ ہے نہ نبی دا اچے اور انہیں تو پوچھے دا صحابی جے انہی کے سونجن دا کی قیامت جے لی آجا جے کی پوٹھیا دا ہاں ای صحابی بڑھ آگوش محبت میں اچھی گیا جو کو سامنے ہوا ہے یہ اچھی گیا نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جی ظاہری آیاتی میں جکی گیا ای تو بڑھ اچھی گیا ہاں سوال کرو پوٹھیا ورے جو کہیں دا جے سوال کیا کمو بیش نبی ہاں انہی منی جو امت ہوں تے میں آجی امت کو پوٹھیا ورے کہیں سنجن دا کی صحابی سوال کیوں اللہ جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم انہی کے مثال دینے سمجھائیں تھا جو گھوڑا ہوئے گھوڑا ایکڑے میدان میں 1000 گھوڑا اوبا ہوئے رتا ہوئے کارا ہوئے دورا ہوئے مڑے اوبا ہوئے ان میں کوئی جو 5 کلان گھوڑو ہوئے تھا سنجنی کے نہیں کہ نہ سنجنی کے نہیں 5 کلان گھوڑو سمجھو تھا نا انجا پنڈ والے کارو ہوئے یا رت ہوئے گھوڑو تو انجا 4 ہوئے پگ اچھا ہوئے دورا ہوئے نے موہ میں تھے سفید انجو موہ ہوئے یہ 5 انجا 4 پگ انے موہ یہ سفید ہوئے باقی پنڈ گمے ہے کلر جو تانے دا 1000 گھوڑے میں چوکو ڈیسی رہے اللہ جو رسول پوچھے تھا جو 5 کلان گھوڑے کی کوئی جو ہوئے انے 1000 گھوڑے میں مکسچر تھے بھی ہوئے تھا یا رسول اللہ یہ تو پدرو ہے سننا جی ونجن تیرے لجی ونجن جے جو پڑی 5 کلان گھوڑ ہوئی یہ تو تری رہے نشچی رہے تو اللہ جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم چاہیں دا کہ 1.25 لکھ کمو بیش جیکی کی نبی انہی منی جی امتوں ہونیوں پر آؤ اوڑک دو سے مجھے امت جے مجھے قرابت دارے کے ان حیثیت سے جی 5 کلان گھوڑی کی کوئی اڑکھی گنے تو 5 کلان گھوڑی جی حیثیت سے اترے لا اوڑک دو سے کہ مجھے امت کے آؤ دینی ہے نماز اللہ تبارک و تعالیٰ جی طرف سے فرض تھی ہے انہیں انہی نماز لا کرینے وضو کریں دا تو وضو میں پن جو موہ دوں دا 5 ٹانا نماز لا موہ دوندا بوئے باؤں دوندا نے بوئے پگ دوندا تو قیامت جے لی مجھے امت جا جیگی کی مجھے قرابت داری ہیں ان وضو جے سبب سے انہی جا 5 آزا 14 رات کا نام پڑھ ودو چمکتا ہوں ان حیثیت سے مجھے امت جے قرابت داری آؤں سنیا دوست اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نہیں چاہو تو پانچوں دا مین کرو اللہ جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر مزارات جی زیارت لا ویائیں تو اولیاء کرام سے ملاقات کرنی ای نبی جی سنت ہے انے جیکی کی نبی آیا سوال کیا کمو بیش آخری گال سمجھ جا انہی میری نبی جا جیکی کی فعل و کم ہیں ای ہن امت میں مکرو تک نہ ہوں جا انہی جا اگر جے کلے اللہ بحال رکھے تو الگ گال ہے صفا مروہ جی صحیح رکھیں وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام جی سنت جو کو ہے جو قربانی تیگی اللہ رکھیں پر کم جیکی کی کیوں ہن امت میں جیکی کی نبی کیوں مکرو تک نہ ہوں انہی جو پھر وہ بحال رکھے فرض واجب یا سنت رکھے وہ الگ گال ہے پر مکرو تک ہوں دو تو حضرت موسیٰ علیہ السلام صاحب شریعتیں صاحب کتاب اولو العزم پیغمبر ہیں انے ای خضر علیہ السلام جی زیارت لا نے ملاقات لا ویاوا تو نبی جی سنت ہے نے بحکم الہی سنت ہے اولیاء کرام جی زیارت کرنی مزارات جی زیارت لا ویڑو
ای رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ وٹے دعا ہے کہ پاک اولیاء کرام سے سچی پکی محبت عطا کرے. انے اللہ تبارک و تعالیٰ وٹے دعا ہے کہ پاک صراط مستقیم متے عمل کرے جی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.